ملتا ہے نیا عزم و ارادہ، تعلیم سے ملتا ہے نیا عزم و ارادہ، تعلیم ہمیں دیتی ہے جینے کا سلیقہ، تعلیم ہمیں دیتی ہے جینے کا سلیقہ، تعلیم سے چاہو تعلیم سے چاہو تو پہاڑوں کو ہلا دو، پہاڑوں کو ہلا دو، پہاڑوں کو ہلا دو، تہذیب کا صحرا میں نیا پھول کھلا دو، تہذیب کا صحرا میں نیا پھول کھلا دو، ہے حکم شریعت ہے بنو عالم فاضل، بنو عالم فاضل، بچوں کو نہ رہنے تو کبھی ان پڑھ جاہل، کبھی ان پڑھ جاہل۔ جناب مولانا مقبول حیات صاحب بیان کر تمام لوگوں نے کیا، کیونکہ وقت ہی نہیں ہے، میں اس لیے سیدھا سوچا کہ شعر پڑھ دوں، تمام لوگوں کا شکریہ ادا کر کے۔ ارے ماشاءاللہ جزاک اللہ، یہ دیکھیں ہمارے علماء اکرام سر کے تاج ہے، اس پر انعام دے رہے ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے کہ حاضر کرتا ہوں سماعت فرما لیں جلدی میں کہ ہے حکم شریعت ہے بنو عالم و فاضل، بنو عالم و فاضل، بچوں کو نہ رہنے تو کبھی ان پڑھ جاہل، کبھی ان پڑھ جاہل، دنیا بھی سنور جائے، دنیا بھی سنور جائے گی، عقبہ بھی بنا لو، دنیا بھی سنور جائے گی، عقبہ بھی بنا لو، تم پیٹ کاٹ کاٹ کے بچوں کو پڑھاؤ، تم پیٹ کاٹ کاٹ کے بچوں کو پڑھاؤ، ہے حکم شریعت ہے بنو عالم و فاضل، بنو عالم و فاضل، بچوں کو نہ رہنے تو کبھی ان پڑھ جاہل، کبھی ان پڑھ جاہل۔ تعلیم کے حوالے سے میں نے 3-4 بند حاضر کیے، اب 1-2 بند سے پڑھ کے میں سیدھا اپنی جگہ لے لوں گا، کیونکہ یہ وقت مناسب ہی نہیں ہے کہ کچھ کہا جائے، جو ذرہ جہاں ہے وہی آفتاب ہے، بس صرف ایک مطلع اور 1-2 شعر پڑھ کے میں اپنی جگہ لے لیتا ہوں۔ آہستہ سے اس دیکھیں لوگ کم ہے لیکن دم ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، تو آہستہ سے آپ لوگ کہہ دیجئے ایک بار سبحان اللہ، مجھے پتہ لگے کہ نہیں آپ لوگ سننے کے موڈ میں ہے۔ حاضر کرتا ہوں ایک ہی شعر، سماعت فرما لیں کہ بلا لیجئے آقا سہارا نہیں ہے زمانے میں کوئی ہمارا نہیں ہے، بلا لیجئے آقا سہارا نہیں ہے زمانے میں کوئی ہمارا نہیں۔ بس ذرا ٹائم چیک کی پڑھوا دے، اب کیا کرنا ہے، کیا کرنا ہے ٹائم میں ویسے چھوڑ دوں گا، چھوڑ
اب میں بلا تاخیر بڑے ادب و احترام کے ساتھ آپ حافظ و قاری و ڈاکٹر خورشید حیدر صاحب کو امام و خطیب عیدگاہ چنا ہماری آمباری میں ادب و احترام کے ساتھ دعوت دیتا ہوں. آپ ایک طرف حافظ بھی ہے, قاری بھی ہے, ڈاکٹر بھی ہے, امام بھی ہے, بڑی بات بھی ہے, تو میں بڑے ادب کے ساتھ کہتا ہوں آپ تشریف لائیں اور قیمتی مواد حضرات سے منور کریں. नहीं कुर्सी सत्य कुर्सी बोर्ड वो दिखान मैक टा दे ऐसा छुटा दे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अल्हम्दुलिल्लाह आज जिस जगह पर हम और आप बैठे हैं ये मामूली जगह नहीं है. उलमाओं की फहरिस्त लंबी है. मेरे भाइयों, आप मुफ्ती महमूद साहब ये मामूली शख्सियत नहीं है जिसको समाप्त फरमा रहे हैं. मुफ्ती महमूद साहब आप हाफिज भी हैं, कारी भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती भी हैं, और सबसे बड़ी खुशी की बात है कि आप हाई स्कूल के टीचर हैं जिसको मास्टर कहते हैं. और आप बहुत अच्छी बात है. आप अलहाज जनाब महुआ के मुफीद साहब, मास्टर मुफीद साहब, उनके साहिबजादे हैं. आप गांव में भी मेहनत करते हैं, स्कूल में भी मेहनत करते हैं और प्रोग्रामों में भी मेहनत करते हैं. अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी की बात है. मेरे भाइयों, हमें यह समझना है कि इंसान जितना सांस लेना इंसान को जरूरी है, सांस अगर ना ले तो वो मुर्दा है, उसकी जिंदगी खत्म है. जिस तरीके से सांस लेना जरूरी है, इसी तरीके से हर मसाजिद में मकातिब जरूरी है. अगर हमारी मसाजिदों में मकातिब ना हो तो माहौल बुरा होता है. बुरा का मतलब गांव में सुधार नहीं होता है, बच्चे पढ़ते नहीं हैं, बच्चे लाइन में नहीं आते हैं. इसलिए जरूरी है कि अगर जहां पर मदारिस हो तो मकातिब भी हो. ये बहुत जरूरी है. मिलाकर आज बनात के मदरसे में हमारी हाजिरी हुई है. लड़के तो कहीं भी पढ़ लेते हैं, लड़कियां कहां पढ़े. इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी की बात है कि यहाँ पर बनात खुला है. मेरी दिली ख्वाहिश है कि जितने पंचायत हो सब पंचायत में एक बनात होना चाहिए, मदरसा होना चाहिए लड़कियों का. मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला आसमान से दुनिया पर जब झांक कर देखता है, कहता है या हसरतन अलल इबाद. आसमान से जमीन के तरफ झांकता है और कहता है या हसरतन अलल इबाद. मेरे बंदे होकर गुनाह कर रहा है, मेरी बंदियां होकर गुनाह कर रहा है. उस गुनाह को मिटाने के लिए, हम लोगों के गुनाहों को खत्म करने के लिए, तौबा करने के लिए मसाजिद और मकातिब का जरूरी है. अगर मसाजिद में इमाम है तो उसके लिए मकातिब और मदारिस भी जरूरी है. अगर मदारिस में इमाम बनेंगे तब ना मसाजिद में वो उस मकाम पर फायज होंगे. अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए. अल्लाह तबारक व तआला हमारे घर में जो बेदीनी है उसको खत्म अता फरमाए. अल्लाह तबारक व तआला हमारे माशिरे में जो बुराइयां हैं तमाम की तमाम बुराइयों को खत्म अता फरमाए. हिंदू मुस्लिम भाईचारे की जो मोहब्बत है वो कायम और दायम अता फरमाए. कंधे से कंधा मिलाकर चलने की तौफीक अता फरमाए. व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह.